सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं हुदा शाह। मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsht। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने पड़ते हैं। हुकूमत को आवाम की सेहत की कोई परवाह नहीं, जान बचाने वाली 94 अद्वियात की कीमतों में फिर इजाफा कर दिया गया। कीमतें 30 जून 2021 तक बरकरार रहेंगी। महंगाई के मारे अवाम पर एक और खुदकुश हमला, अवाम को जान बचाने के भी लाले पड़ गए। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने जान बचाने वाली 94 अद्वियात की कीमतों में एक बार फिर इजाफा कर दिया। ड्रैप ने अद्विया की कीमतों में इजाफा का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक जिन अद्वियात की कीमतों में इजाफा किया गया है उनमें हाई ब्लड प्रेशर, कैंसर, अमराजे कल्ब की अद्वियात और एंटी रेबीज वैक्सीन शामिल है। नोटिफिकेशन के मुताबिक इजाफा शुदा अद्वियात की कीमत 30 जून 2021 तक मुंजमद रहेगी। ड्रग लेबलिंग व पैकिंग रूल्स 1986 के तहत पैकेट के लेबल पर MRP प्रिंट करना लाजमी होगा। शहरियों ने दवाइयां महंगी करने को आवाम दुश्मनी करार दे दिया। कहा मौजूदा हुकूमत ने कुछ भी सस्ता नहीं किया। कहते हैं कि एक दवाइयां रह गई थी, उन्हें भी महंगा कर दिया गया। शहरियों का मजीद क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। दवाइयों में 200% इजाफा किया है और वो भी जो दवाई काम की है वो मिलती नहीं है। ठीक है, जो भी कोरोना के लिए दवाई इफेक्ट कर रही है और दवाई मार्केट से शार्ट हो रही है, ब्लैक की कीमत में मिल रही है। और इमरान खान साहब को चाहिए कि प्राइस कंट्रोल करें। जो अगर मेडिसन है एक आम गरीब आदमी कैसे कवर करेगा, कुछ जो है वो समझ नहीं आती। वज़ीर आज़म को देखना चाहिए कि इन चीज़ों को कंट्रोल करे। मेडिसन जो इतनी महंगी कर दी हैं और ये भी साथ बता दिया है कि ये 2021 तक यही कीमतें रहेंगी, तो सर मैं ये सवाल करता हूँ कि गवर्नमेंट ने हम गरीब लोगों के लिए छोड़ा क्या है। अद्वियात एक ऐसी चीज़ है, हर अमीर और गरीब की ज़रूरत है, तो ये हमारी गवर्नमेंट को इसके ऊपर कंट्रोल करना चाहिए। कीमतों ਦਾ ਇੰਨਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬ ਬੰਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਲੈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਘਰ ਚਲਾਵੇ ਕਿ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਊਗਾ। 94 ज़रूरी अद्वियात की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। वफाकी काबीना ने 22 सितंबर को अद्वियात की कीमतें बढ़ाने की मंजूरी दी थी। 94 ज़रूरी अद्वियात की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, जबकि वफाकी काबीना ने 22 सितंबर को अद्वियात की कीमतें बढ़ाने की मंजूरी दी थी। 94 ऐसी अद्वियात हैं जिनकी कीमतों में इजाफा किया गया है और वफाकी काबीना की जानिब से इसकी मंजूरी भी दी गई थी। इसमें हाई ब्लड प्रेशर, कैंसर, अमराज कल्ब की अद्वियात और एंटी रेबीज वैक्सीन शामिल हैं जिन्हें महंगा किया गया है। वफाकी काबीना ने 22 सितंबर के इजलास में अद्वियात की कीमतें बढ़ाने की मंजूरी भी दी थी। जान बचाने वाली 94 अद्वियात हैं जिनकी कीमतों में इजाफा किया गया है और एक साल तक ये कीमतें जो है अपनी इस सतह पर मुस्तहकम रहेंगी। महंगाई के मारों पर एक और हमला किया गया जिसके बाद अवाम को जान बचाने के भी लाले पड़ गए हैं। 94 ऐसी अद्वियात हैं जिनकी कीमतों में इजाफा कर दिया गया है और इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। वफाकी काबीना की जानिब से इसकी मंजूरी दी गई थी। इन अद्वियात में अमराज कल्ब, ब्लड प्रेशर और एंटी रेबीज़ वैक्सीन शामिल हैं। इसके अलावा कैंसर की अद्वियात भी शामिल हैं जिनकी कीमतों में इजाफा किया गया है। जान बचाने वाली ये 94 अद्वियात हैं जिनकी कीमतें बढ़ा दी गई हैं और इसका बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है। जबकि वफाकी काबीना का इजलास जो कि 22 सितंबर को हुआ था, उस इजलास में बाकायदा तौर पर मंजूरी दी गई थी अद्वियात की कीमतें बढ़ाने की, जिसके बाद ड्रैप की जानिब से इनकी कीमतों में इजाफा किया गया और बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। महंगाई के मारे अवाम पर एक और हमला किया गया हुकूमत की जानिब से। अद्वियात महंगी करके लोगों ने इस फ़ैसले को और अद्वियात महंगी होने को तनकीद का निशाना भी बनाया है, हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया है और इस पर बरहमी का इजहार भी किया है। उनका ये कहना है कि हर चीज़ महंगी है और अब अद्वियात भी महंगी कर दी गई हैं जिससे लोगों को अपनी जान के लाले पड़ गए हैं। गरीब लोग अद्वियात भी नहीं ख़रीद पाएंगे तो वो ज़िंदा कैसे रहेंगे। लोगों की जानिब से इस पर बरहमी का इजहार किया गया है। गौहर महसूद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस बारे में मज़ीद जान लेते हैं। गौहर महसूद, बताइएगा, नोटिफिकेशन बाकायदा तौर पर जारी हो गया, कौन कौन सी अद्वियात शामिल हैं इसमें? जी बिल्कुल, 94 अद्वियात की कीमतें जो है वो उनकी में इजाफा कर दिया गया है। जो बहुत ही अहम जो अद्वियात हैं उसके हवाले से वफाकी काबीना ने ये मंजूरी दी है, जबकि इस हवाले से ऐसी अद्वियात शामिल हैं जिसमें जो जिंदगी के लिए बहुत अहम होती है और मुख्तलिफ एमरजेंसी सूरत हाल के लिए बहुत ज़रूरी होती है। 94 अद्वियात की मुख्तलिफ किस्में हैं
जिनमें इजाफे की मंजूरी दे दी गई है। अब इस हवाले से बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है और अस्पतालों में और शहरों में इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा तजस्सुस पाया जा रहा है और इस हवाले से ये भी एतराज़ात किए जा रहे हैं कि जो आवाम की मुश्किलात है उसमें इंतहाई इजाफा हो रहा है। हुकूमत की जो अस्पताल है वहाँ पर कई दफ़ा इस चीज़ की शिकायत सामने आती है कि जो अहम अद्वियात होती हैं वो अस्पतालों में, सरकारी अस्पतालों में नापेद होती है और जो ठीक है गौहर महसूद, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। वज़ीर-ए-आज़म ने छोटे छोटे माफियाज को तब्दीली में रुकावट करार दे दिया। कहा लोग पूछते हैं नया पाकिस्तान कहाँ गया। नया पाकिस्तान कोई स्विच नहीं, हुकूमत आए, स्विच ऑन किया और नया पाकिस्तान बन गया। परियों की कहानी में ऐसे चीजें होती हैं। मुखालिफिन को तनकीद का निशाना बनाते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनी तो कहा गया कि कहाँ है तब्दीली, वहाँ तब्दीली आ गई है और आज खैबर पख्तूनख्वा के हॉस्पिटल बेहतरी की जानिब गामजन है। वज़ीर-ए-आज़म ने हॉस्पिटल्स की तामीर के लिए औकाफ की जमीन रियायती निर्खों पर प्राइवेट सेक्टर को देने का ऐलान भी कर दिया। मुझे लोग कहते हैं जी जब से मैं अभी 2 साल 26 महीने हुए हैं, इमरान साहब किधर गया जी नया पाकिस्तान। मैं उन लोगों को समझा के थक गया हूँ कि नया पाकिस्तान एक स्विच नहीं है, गवर्नमेंट आई स्विच हुआ तो नया पाकिस्तान बन गया। ये फेरी टेल्स में ऐसी चीज़ें होती हैं। यहाँ वो छोटे छोटे माफिया बैठे हुए हैं जो चेंज नहीं आने दे रहे। सारे जेब कुतरे एक ही स्टेज पे खड़े होकर शोर मचाते हैं जी तबाह हो गया, मारा गया, मुल्क तबाह हो गया। वो क्या है कि उनकी पहली दफ़ा उनको नज़र आ रहा है कि उन्होंने जो इस मुल्क में चोरी की, जो मुल्क से गद्दारी की, उनको अब अकाउंटेबल उनका एहतसाब होगा। और वो एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर आया जो आप जो मर्जी कर ले, वो ब्लैकमेल नहीं होने लगा, उसने एहतसाब करना है इनका। इनको तो खैर इन्होंने जेलों में जाना है। हमें पख्तूनख्वा में जब आए तो 2-3 साल तो मुसलसल ये सुनना पड़ा जी किधर है नया पख्तूनख्वा। सारे हमें कहें जी किधर है जी, किधर है तब्दीली। तो जब रिज़ल्ट आया 5 साल के बाद तो कभी भी पख्तूनख्वा में ये नहीं हुआ कि एक हुकूमत को उन्होंने दूसरी दफ़ा बारी दी हो। इस बारी एक हमारी कोलिशन हुकूमत थी। जब इलेक्शन हुआ तो 2/3 अक्सरियत मिली हमें। प्राइवेट हॉस्पिटल को, अब प्राइवेट सेक्टर को इनकरेज कर रहे हैं। कोई भी इक्विपमेंट जो पाकिस्तान में नहीं बनती, अगर हॉस्पिटल के लिए इंपोर्ट करना चाहते हैं वो ड्यूटी फ्री आएगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने लाहौर में खिताब में दावा किया कि केपी में अस्पतालों के हालात बहुत बेहतर हो गए हैं। इस दावे में कितनी सदाकत है ये जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे अज़मत अली शाह हमारे साथ मौजूद हैं। अज़मत, क्या सूरत हाल है केपी में अस्पतालों की? खान साहब तो कह रहे हैं कि बहुत बेहतरी आ गई अस्पतालों में। जी बिल्कुल, उन्होंने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के अस्पतालों में तब्दीली जो है वो नज़र आई है या तब्दीली जो है वो आई है। तो उस लिहाज से ये बात है कि पहले सबसे बड़ा मसला जो खैबर पख्तूनख्वा का है, जो कि हुकूमत से भी नहीं टैकल हो पा रहा और या दीगर इस तरह के जो हेल्थ के जो डिपार्टमेंट है उनसे भी टैकल नहीं हो पा रहा। सबसे बड़ा मसला यही है कि सूबे के सबसे बड़े अस्पताल LRH लेड रीडिंग जो अस्पताल है वहाँ से, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ जो बड़े बड़े अस्पताल हैं वहाँ से जो सीनियर डॉक्टर्स हैं वो नौकरियाँ छोड़कर जो हैं वो जा रहे हैं और प्राइवेट यानी कि कॉलेजेस मेडिकल या दीगर इस तरह के प्राइवेट जो अस्पताल हैं वहाँ पे जा रहे हैं। जो सबसे बड़ा तो मसला यही है कि जगह से सीनियर डॉक्टर्स जो हैं वो चले जाते हैं तो फिर वो इम्पैक्ट जो है वो कुछ अच्छा नहीं रहता। दूसरी सबसे बड़ी बात कि पूरे सूबे में ओपन हार्ट सर्जरी जो हो रही है या ओपन हार्ट सर्जरी जो होती है वो तमाम, यानी कि अगर कोई देता भी है तो वो प्राइवेट अस्पताल हैं। सरकारी अस्पतालों में सबसे जो सूबे का सबसे बड़ा अस्पताल LRH, यहाँ पर कार्डियोलॉजी के जो ओपन हार्ट जो सर्जरीज थे वो होते थे। लेकिन अब चूँकि सीनियर डॉक्टर्स की जाने की वजह से ये रिफॉर्म्स जो आए हैं उनकी वजह से या हुकूमत की दीगर इस तरह के जो इश्यूज हैं अस्पतालों में इंटरफेरेंस की अगर बात की जाए। ठीक है अज़मत अली शाह, बहुत शुक्रिया आपका। सिंध हुकूमत ने बच्चों को हिफाजती टीके लगाने की मुहिम को 100% कामयाब बनाने के लिए मजीद 3723 वैक्सीनेटर्स भर्ती करने का फैसला कर लिया है। आज़ाद नोहड़ियो हमारे साथ मौजूद हैं। आज़ाद, बताएगा इसकी डिटेल्स। जी बिल्कुल, सिंध सरकार ने खुसरे और हेपेटाइटिस से बचाव के जो है टीके लगाने के जो मुहिम है इसको 100%
यकीनी बनाने का फैसला कर लिया है। इस हवाले से चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद मुमताज अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें WHO और यूनिसेफ के नुमाइंदों ने शिरकत की, जिसमें तफसीली तौर पर 30 अजला में इस मुहिम के सिलसिले में आगाही दी गई, जिसमें फैसला किया गया कि इस मुहिम को 100% यकीनी बनाने के लिए मजीद 3723 वैक्सीनेटर भर्ती किए जाएंगे। इस हवाले से चीफ सेक्रेटरी सिंध ने प्राइमरी और नर्सरी सतह पर जो है पैदाइश से लेकर 23 माह तक बच्चों को टीके लगाने के अहकाम जारी किए हैं और कहा है कि इस मुहिम को यकीनी बनाया जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। डीसी गुजरात सैफ अनवर जप्पा ने महंगाई रोकने के लिए अनोखा मंसूबा बना लिया। शहर के बाजारों में लाउड स्पीकर वाले हरकारे तैनात कर दिए। हरकारों ने आवाम को गिरां फरोशों से बचाने के लिए लाउड स्पीकर्स पर सरकारी रेट बताना शुरू कर दिए। मेन बाजार जलालपुर जट्टा तमाम दुकानदार, फ्रूट सब्जी किराना मालकान और हाथ रेडी मान को हदायत की जाती है कि 27 तक अपनी दुकान और रेडी पर रेट बोर्ड नुमाया जगह पर आवेदा करें। अदम तमील की सूरत में कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। रेडी बैंड को बाजार में रेडी लगाने की इजाज़त ना होगी। दुकानदार बल्दिया की तरफ से लगाई गई हद लाइन में रहे। हाथ रेडी बैंड और फट्टे वाले तजावजात ना करें। पंजाब हुकूमत ने 7 नवंबर से पंजाब भर में ईंटों के भट्टे बंद करने का फैसला कर लिया। ताहम जदीद टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल होने वाले भट्टे चलते रहेंगे। जनरल सेक्रेटरी भट्टा एसोसिएशन पाकिस्तान महर अब्दुल हक का कहना है, हुकूमत हमें 1 महीना और दे दे, भट्टे बंद कर देंगे। कोरोना की वजह से पहले ही कारोबार तबाह हो चुका। 7 नवंबर की जो डेट है, मैं ये समझता हूँ अगर इस तारीख को भट्टे पूरे पंजाब में बंद हो जाते हैं तो एक तूफ़ान है महंगाई का, बेरोज़गारी का, वो आ जाएगा। क्योंकि पहले बारिशें सर्दियों में रहीं, फिर कोरोना आया, फिर रेनी सीज़न लंबा चला, उससे पहले भी हम स्मोक में भट्टे बंद रखे। थ्रू आउट ईयर तकरीबन भट्टे पूरे पंजाब में तकरीबन बंद रही है इंडस्ट्री, और भट्टे खुल के नहीं चल सके। लेकिन इस दौरान जो कोयला वालों ने हमारे साथ किया है, हम चीखते रहे, चलाते रहे, हमने स्ट्राइक भी की कि कोयले वालों ने इतने रेट बढ़ा दिए हैं, उसका मनफी असर इंडस्ट्री पे आया और ईंटें बहुत महंगी होगी। अब अगर 7 तारीख को भट्टे बंद हो जाते हैं तो मैं ये कहने में बिल्कुल हक बजानब हूँ कि पूरे पंजाब में एक बेरोज़गारी का बड़ा तूफ़ान आने वाला है। हमारी हुकूमत से इस्तदा है कि अगर स्मोक इतना बड़ा ख़तरा है तो इस बंदिश को थोड़ा सा एक्सटेंड कर दे। कौमी असम्बली में पीपल्स पार्टी के रुकन असम्बली आगा रफ़ीउल्लाह और डिप्टी स्पीकर में तल्ख कलामी हो गई, जिसके बाद डिप्टी स्पीकर ने आगा रफ़ीउल्लाह को ऐवान से बाहर निकालने की हिदायत कर दी। ताहम आगा रफ़ीउल्लाह ने मज़ाहमत की तो पीपल्स पार्टी के रहनुमा राजा परवेज़ अशरफ ने माफ़ी मांग ली। अपोजिशन ने एहतजाज किया तो हुकूमती अरकान ने भी शोर शराबा शुरू कर दिया, जिसके बाद वज़ीर पार्लिमानी उमूर अली मोहम्मद खान ने आगा रफ़ीउल्लाह को 1 मिनट के लिए लॉबी में जाने की तजवीज़ दे दी। आपको मैं यहाँ से वार्निंग दे रहा हूँ, यहाँ से मैं निकाल दूंगा आपको। करके दिखाएं। आप आराम से बैठे, आप नहीं बैठते। इनको यहाँ से निकाला जाए आज के दिन, पूरे दिन आज इनको यहाँ से निकाला जाए। आप निकलें यहाँ से, आप पूरे यहाँ पे आ जा। नहीं, आप बैठ सकते हो, आप यहाँ पे बैठ नहीं सकते हैं। मैं आपको एज ए स्पीकर कह रहा हूँ कि आप यहाँ से जाएं बाहर। आप यहाँ से बाहर जाएं। इनको सर्जन साहब इनको बाहर लेकर जाएं, यहाँ से बाहर जाएं। आप यहाँ पे आप बहुत ज्यादा बदतमीजी करने लग गए हैं। मेरे सवाल का जवाब। आप यहाँ से जाएं, बाहर निकलें हाउस से बाहर जाएं। आप बाहर जाएं, आप बाहर जाएं, आप बाहर जाएं। पर्सनल आप हो रहे हैं मेरे साथ। मैं यहाँ पे सीट पे बैठा हूँ, इसको ये पूरे सेशन में नहीं बैठेगा। यहाँ पे सार्जेंट एट आर्म्स इनको बाहर लेकर जाएं आप। मैं आपसे नहायती मुअद्दबाना गुजारिश करूंगा, ये जो कुछ भी हुआ है इस पर मुझे अफसोस है। ऐसे नहीं होना चाहिए हाउस में, और आई अपोलोजाइज। प्लीज़ आप मेहरबानी फरमाकर अपनी रूलिंग वापस ले लें, प्लीज़। गुजारिश है, इनको बाहर लेकर जाएं आप। मैंने कहा नहीं जनाब स्पीकर, मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं। आप अपॉलॉजी कर रहे हैं, वो एक दफा बाहर जाए, वापस आके अपॉलॉजी करें, इसके बाद इसको छोड़ेंगे। यू आर कस्टोडियन ऑफ द हाउस, यू आर कस्टोडियन ऑफ द हाउस, प्लीज। मैं आपकी बात में, आप एक दफा इनको बाहर लेकर जाए, वापस आइए अंदर, प्लीज। फिर मैं इसको छोड़ूंगा, ऐसे इसको नहीं छोड़ूंगा मैं। ये पहले बाहर जाएगा, वापस आएगा फिर ये।
میں یہ سمجھتا ہوں جو آپ نے بات کی ہے چیئر کی ایک آنر ایک رسپیکٹ رہنی چاہیے. میں ریکویسٹ کروں گا یہاں سے کہ ہمارے اپوزیشن کے ممبر جناب آغا رفیع اللہ صاحب چیئر کی رسپیکٹ کریں. آپ کے سابق وزیر اعظم صاحب نے خود جو ہے اپولوجائز بھی کیا ہے. آپ چیئر کی رولنگ کے مطابق 1 منٹ کے لیے لابی چلے جائیں پھر واپس آ جائیں, لیکن اس وقت چیئر کی رولنگ جو ہے وہ اس کی امپلیمنٹیشن پورے ایوان کی اور اس چیئر کی عزت کا سوال ہے, اور آرٹیکل اور رول 19 اور رول 20 کے مطابق فلی آپ باؤنڈ ہیں. ابھینندن کی رہائی بارے ایاز صادق کا بڑا انکشاف. بھارتی پائلٹ کو کیوں چھوڑا؟ شاہ محمود قریشی اپوزیشن کے پاس التجا کے لیے آئے. ابھینندن پر وزیر خارجہ نے کہا خدا کا واسطہ ہے اسے جانے دیں. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ابھینندن کو نہ جانے دیا تو بھارت حملہ کر دے گا. ابھینندن کی کیا بات کرتے ہیں؟ مجھے یاد ہے شاہ محمود قریشی صاحب اس میٹنگ میں تھے جس میں پرائم منسٹر صاحب نے آنے سے انکار کر دیا اور چیف آف آرمی سٹاف تشریف لائے. پیر کانپ رہے تھے, پسینے ماتھے پہ تھے, اور ہم سے شاہ محمود صاحب نے کہا, فورن منسٹر صاحب نے, کہ خدا کا واسطہ ہے اب اس کو واپس جانے دیں, چونکہ 9 بجے رات کو ہندوستان پاکستان پہ اٹیک کر رہا ہے. وہ کوئی ہندوستان نے اٹیک نہیں کرنا تھا, کچھ نہیں ہونا تھا, صرف گھٹنے ٹیک کے ابھینندن کو واپس بھیجنا تھا جو انہوں نے کیا. فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت پر پوری قوم سراپا احتجاج ہے. چیئرمین الفتح گروپ عرفان اقبال شیخ نے فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا. ویڈیو پیغام میں عرفان اقبال شیخ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت پر ہم ایک لفظ بھی برداشت نہیں کریں گے. جب تک فرانس مسلم امہ سے معافی نہیں مانگتا فرینچ پروڈکٹس نہیں بیچیں گے. یہ جو فرینچ نے یہ ایک جو بدتمیزی کی ہے اور جو گستاخی کی ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, ہم اس کو کسی صورت بھی برداشت نہیں کر سکتے. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جتنی فرینچ آئٹم ہیں ان کا سب کا بائیکاٹ کریں گے. خاص طور پہ لوریل جو اس میں ان کی پروڈکٹ ہے وہ ہم اس کو بالکل اس کے اوپر بائیکاٹ کر رہے ہیں, اور جب تک فرینچ پریزیڈنٹ اس کی معذرت نہیں کرتے تب تک ہم اس کو نہیں بیچیں گے. لاہور کی تاجر برادری نے فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ کر دیا, لیکن امتیاز سپر سٹور فرانسیسی مصنوعات کی فروخت سے باز نہ آیا. امتیاز سپر سٹور پر فرانسیسی مصنوعات کی فروخت پر شہریوں نے غم و غصے کا اظہار کیا ہے. شہری کہتے ہیں امتیاز سپر سٹور باز نہ آیا تو اس کا بھی بائیکاٹ کریں گے. تو آپ کو بتائیں کہ لاہور کی تاجر برادری نے فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ تو کر دیا, لیکن امتیاز سپر سٹور فرانسیسی مصنوعات کی فروخت سے باز نہ آیا. امتیاز سپر سٹور پر فرانسیسی مصنوعات کی فروخت پر شہریوں نے غم و غصے کا اظہار بھی کیا. لاہور میں ہال روڈ کے تاجروں نے اسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منفرد انداز میں محبت کا اظہار کر دیا. تاجروں نے قطاروں میں کھڑے ہو کر ہاتھوں میں اسم محمد تھام کر نعرے لگائے. تاجران نے غلام ہیں رسول کے غلام ہیں کے نعرے بھی لگائے. ہال روڈ کے تاجروں نے اسم محمد سے منفرد انداز میں محبت کا اظہار کیا ہے. تاجروں نے قطاروں میں کھڑے ہو کر ہاتھوں میں اسم محمد تھام کر نعرے لگائے. تاجران نے غلام ہیں رسول کے غلام ہیں کے نعرے بلند کیے. اسلامی نظریاتی کونسل نے اسلام آباد میں مندر کھولنے کی سفارش کر دی. سید پور میں موجود مندر اور دھرمشالہ کھولا جائے گا. کونسل نے کہا کہ شمشان گھاٹ اور کمیونٹی سینٹر بارے اقلیتی برادری کی ضروریات کو پورا کیا جائے. وقف املاک بورڈ ایکٹ میں ترمیم کی بھی سفارش کر دی گئی. اسی حوالے سے گوہر محسود کی رپورٹ دیکھیے. اسلامی نظریاتی کونسل کا 3 روزہ اجلاس چیئرمین سمیت 11 ممبران کی آئینی مدت کے مکمل ہونے کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا. اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ کے دوران چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل ڈاکٹر قبلہ ایاز کا کہنا تھا کہ سید پور ولیج میں ہندو کمیونٹی کی ضروریات کے پیش نظر مندر اور دھرم شالہ موجود ہے, اسے کھولا جائے. ایک سوال پر بولے ہندو پنچایت سے مشاورت کی گئی ہے, بجٹ میں خصوصی رقم مختص اور وقف املاک بورڈ ایکٹ میں ترمیم کی سفارش بھی کرتے ہیں. آئینی طور پر مذہبی گروہ کا حق ہے کہ وہ اپنے مذہب کے مطابق فوت شدگان کی آخری رسومات ادا کرے. اس حق کے پیش نظر ہندو کمیونٹی کو شمشان گھاٹ کے لیے موزوں جگہ پر انتظام کرنے کی اجازت ہے. ڈاکٹر قبلہ ایاز نے سانحہ پشاور کی مذمت اور تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا مربوط پالیسی مرتب کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس قسم کے واقعات کا تدارک ہو سکے اور دہشت گردی کا خاتمہ ہو. انتہائی تشویش کا اظہار کیا ہے
اور یہ گزارش کی ہے، یہ اپیل کی ہے کہ اس سلسلے میں ایک مربوط پالیسی بنائی جائے کہ یہ دھماکے ایک بار پھر کیوں شروع ہو گئے۔ ڈاکٹر قبلہ یاز کا مزید کہنا تھا کہ حج کے پیسے سود کے طور پر استعمال کرنے سے متعلق وزارت مذہبی امور نے بتایا کہ حج کے پیسے سود کی بجائے دوسرے فلاحی امور میں استعمال کرتے ہیں۔ کونسل نے مقدس شخصیات کے ناموس کے تحفظ اور توہین کے خلاف متفقہ ضابطۂ اخلاق مرتب کیا۔ کیمرامین عاقب جاوید کے ہمراہ گوہر محسود، اسلام آباد۔ نمائندہ خصوصی برائے بین المذاہب ہم آہنگی حافظ طاہر اشرفی کا کہنا ہے کہ پاکستان اور اسلام کے دشمن ناکام ہوں گے۔ بھارت افغانستان میں دہشت گرد گروہوں کو فنڈنگ کر رہا ہے۔ پاکستان میں فرقہ واریت پھیلانے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ وہ پشاور میں دہشت گردی کا شکار ہونے والے مدرسے کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ پشاور نے جو پھولوں کا شہر ہے، لاہور نے جو باغوں کا شہر ہے، کراچی نے جو پاکستان کی ہب ہے، اور کوئٹہ نے جو ہمارا سر ہے، ہم نے 80,000 لاشیں اٹھائی ہیں، جس میں ہماری فوج کے جوان ہیں، ہماری عوام ہے، امام مسجد ہے، چرچ ہے آپ کے پشاور میں، اور ہم سب نے اس کے باوجود پاکستان زندہ باد کہا ہے، اور آج بھی ہم پاکستان زندہ باد کہتے ہیں۔ اور یہ ان سب کے لیے پیغام ہے جن کا یہ خیال ہے کہ وہ اس قوم کو تقسیم کریں گے اور اس قوم اور فوج کے درمیان فاصلے پیدا کریں گے، یا اس قوم میں فرقہ وارانہ تقسیم پیدا کریں گے، کہ ہم اپنا خون دے کے اپنے وطن کا زندہ باد کا نعرہ لگاتے ہیں اور لگاتے رہیں گے۔ این سی او سی کا اہم فیصلہ، ملک بھر میں ماسک پہننا لازمی قرار دے دیا گیا۔ شاپنگ مال، دکانیں، مارکیٹیں رات 10 بجے بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ شادی ہالز بھی 10 بجے بند کر دیے جائیں گے۔ بیورو چیف اسلام آباد صغیر چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ صغیر بتائے گا کیا کیا فیصلے ہوئے ہیں اس اجلاس میں؟ دیکھیں، اس وقت این سی او سی کے اہم فیصلے جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں، اور ان فیصلوں میں جو ہے وہ سب سے بڑا فیصلہ یہ ہے کہ ملک بھر میں شاپنگ مالز، دکانیں، مارکیٹیں رات 10 بجے بند کی جائیں گی، اور 10 بجے کے بعد جو ہے وہ جو بھی دکان یا مارکیٹ کھلی ہوگی اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اسی طرح شادی ہالز، ریسٹورینٹ بھی رات 10 بجے بند کر دیے جائیں گے۔ یہ این سی او سی میں اہم فیصلے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ تفریح گاہیں اور پارک بھی شام 6 بجے بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ میڈیکل سٹور، کلینک اور اسپتال جو ہیں وہ صرف کھلے رہیں گے، اور کل سے ملک بھر میں ماسک پہننا لازمی قرار دے دیا گیا ہے، کیونکہ کورونا کی دوسرا فیز جو ہے وہ بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے، اور اس کے خدشے کے پیش نظر اور حفاظتی اقدامات کے طور پر یہ این سی او سی کے جو فیصلے ہیں وہ سامنے آئے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ نون لیگ کے رہنما سائرہ افضل تارڑ، عطا اللہ تارڑ، خواجہ عمران نذیر اور سمیع اللہ خان نے اورنج لائن ٹرین کا سفر کیا اور شہریوں سے اورنج لائن ٹرین کے سفر کے حوالے سے تاثرات بھی پوچھے۔ لیگی رہنماؤں اور شہریوں کا کیا کہنا تھا، یہ جانتے ہیں عمر اسلم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عمر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ میں اورنج لائن ٹرین میں ہوں، جہاں پر مسلم لیگ ان کے رہنما سائرہ افضل تارڑ، خواجہ عمران نذیر، عطا اللہ تارڑ، سمیع اللہ سمیت جو دیگر ہیں وہ سفر کر رہے ہیں۔ کیا کہیں گے، آج سفر کر رہے ہیں اورنج لائن ٹرین پر؟ بہت اچھا لگ رہا ہے جی۔ دیکھیں، یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہوتا ہے، اور اللہ ہر ایک کو جو ہے وہ منتخب نہیں کرتا عوام کی خدمت کے لیے۔ میں سمجھتا ہوں یہ ایک سازش تھی۔ یہ مرسیڈیزوں والے، یہ لینڈ کروزروں والے یہ نہیں چاہتے تھے کہ عوام اس ٹرین میں بیٹھے۔ جب ہم نے اس قائد پاکستان کی، ہمارے پاکستان کی تصویر پکڑی تھی تو شہریوں کے چہروں پہ خوشی تھی، انہیں پتہ تھا کہ وہ ملکیت والے مالک مکان آئے ہیں، کرایہ دار نہیں آئے۔ عوام کی خدمت کی سزا شہباز شریف کو دی جا رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے عمر اسلم، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ وزیر اطلاعات و بلدیات سے ناصر حسین شاہ کا کہنا ہے کہ ملک کی معاشی بدحالی کی ذمہ دار تحریک انصاف کی حکومت ہے، عوام سونامی اور مہنگائی سے اکتا چکے ہیں۔ کاروباری طبقہ عمرانی ٹولے سے نالا نظر آتا ہے، آٹا چور، چینی چور، نالائق اور نااہل وزیر اعظم کو گھر جانا ہوگا۔ خان صاحب اور ان کے شیر سندھ حکومت کے خلاف میڈیا مہم چلا کر عوام کو گمراہ نہیں کر سکتے۔ سندھ حکومت نے پورے ملک میں آٹے کی قیمتیں نہ صرف کم رکھی ہیں بلکہ سرکاری نرخ پر آٹے کی فراہمی کو بھی یقینی بنایا جا رہا ہے۔ کہتے ہیں کہ ملک میں پہلی بار وقت سے پہلے سرکاری گندم سہولت کاروں کے ذریعے اسمگل کروائی گئی۔ تاندیا والا میں پراپرٹی ڈیلر کے نام پر کروڑوں روپے کی چینی کی خرید و فروخت کا انکشاف ہوا ہے۔ 2 شوگر ملز سے کروڑوں روپے کی چینی انیس نامی پراپرٹی ڈیلر کے نام پر فروخت کی گئی۔ تاندیا والا میں پراپرٹی ڈیلر کے نام پر کروڑوں روپے کی چینی کی خرید و فروخت کا انکشاف ہوا ہے۔ 2 شوگر مل سے کروڑوں روپے کی چینی انیس نامی پراپرٹی ڈیلر کے نام پر فروخت کی گئی۔ گلریز اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس بارے میں مزید جان لیتے ہیں۔ گلریز، کیا انکشافات ہوئے ہیں اس سلسلے میں؟
جی بالکل، یہ تانلہ والا میں ایک جو سادہ شہری ہے جو ایک پراپرٹی ڈیلر ہے، پراپرٹی ڈیلر جو ہے اس کے نام پر نامعلوم افراد جو ہے چینی کا کاروبار کر رہے تھے. کروڑوں روپے کی جو چینی ہے وہ خریدے جانے کا انکشاف ہوا ہے. تانلہ والا میں ایک مل ہے چنار شوگر مل، اور ایک جو ہے کمالیہ شوگر مل ہے، جہاں سے یہ جو ہے یہ چینی خریدی جا رہی تھی. تو ایف بی آر پر جو ہے وہ جب ایف بی آر کی جانب سے شہری کو نوٹس جاری کیے گئے تو اس کو پتہ چلا کہ اس کے نام پر جو ہے وہ ایک جعلی کمپنی بنائی رکھی ہے. تو جعلی کمپنی جو ہے اس سے چینی جو ہے وہ خریدی جا رہی تھی. تو اس پر جو ہے ٹھیک ہے گلریز اقبال، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی اور سینیٹر کامل علی آغا سے جڑانوالا سے چودھری خضر عباس جٹ اور وہاڑی سے آزاد امیدوار قومی اسمبلی رانا سخیر احمد گڈو نے ملاقات کی. انہوں نے ساتھیوں سمیت پاکستان مسلم لیگ میں شمولیت کا اعلان کیا. چودھری پرویز الہی نے کہا کہ تمام اسلامی ممالک کو ایک نظریے پر متفق ہونا ہوگا، تبھی مسلمانوں کو دنیا میں اپنا مقام حاصل ہوگا. دنیا کا امن اسلامی تعلیمات پر عمل کر کے ہی قائم رہ سکتا ہے. امت مسلمہ گستاخانہ خاکوں کو ہٹانے اور معافی مانگنے تک فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ جاری رکھے گی. اس بلیٹن سے اتنا ہی.